अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। आज जनाब हम सुबह सुबह ही घर से बाहर निकल गए थे क्योंकि थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी थी और मैंने स्पेशली बाहर जाना था। पता है क्यों जाना था? क्योंकि मुझे बहुत दिनों से ना पता नहीं क्यों आखिर चढ़ी हुई थी कि मैंने ना अपने जो हेयर है ना वो छोटे करवा देने हैं, मतलब थोड़े छोटे शोल्डर कट जो है ना वो करने हैं। लंबे तो खैर पहले भी कोई इतने खास नहीं थे, छोटे थे, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि इनको भी छोटा कर देती हूँ। और मैंने हस्बैंड से पूछा, मैंने कहा अपने हेयर छोटे करवा लो। उन्होंने कहा मेरी को टेंड करा ला मैनू की। तो फिर मैंने सोचा कि चलिए इजाज़त मिल गई है, अभी मैं छोटे करवा लेती हूँ। तो फिर मैंने ना स्पेशली उनसे कहा कि आज मुझे फिर लेके जाएं, ये ना हो कि आप मुकर जाएं और फिर ऐसे के ऐसे ही रहें। सच बताऊँ तो मैं बहुत ही खुश हूँ बाल छोटे करवा के, वो इसलिए कि थोड़ी सी ज़्यादा लुक आफ्टर हो जाती है। जैसा कि एवरीडे अब स्ट्रेट हो जाया करेंगे तो इसको मैं पोनी शोनी ने भी डाला करूँगी, इनको खुले छोड़ दिया करूँगी, खुले रहे बेचारे, क्योंकि ज़्यादा छोटे हैं। पोनी में भी आ जाते हैं लेकिन फिर भी ज़्यादा ही छोटे हैं। तो इसलिए मुझे बहुत ये है कि लुक जो है ना वो चेंज हो जाएगी, क्योंकि मेरा मुंह जनाब बड़ा ही बड़ा है। मतलब मेरा जिस तरह गोल मुंह होता है ना वो काफ़ी गोल मुंह है, तो जब सारे बाल पीछे कर लेती हूँ ना तो मुझे लगता है कुछ बहुत ही बड़ा मेरा मुंह लग रहा है। तो इसलिए मैं सोच रही थी कि मैं खुले बाल रखूँगी तो फिर मेरे लिए ज़्यादा ठीक रहेगा, कि मेरी जो लुक है ना वो अच्छी लगेगी थोड़ी। तो मेन मकसद मेरा यही था बाल छोटे करवाने का, कि जो लुक है वो चेंज हो जाए और मेरा मुंह जो है ना वो बड़े से छोटा लगने लगे। मेरी बॉडी देख के मेरा मुंह का आप हिसाब नहीं लगा सकते, क्योंकि मुंह गोल है और बॉडी थोड़ी पतली सी है, तो थोड़ा इस तरह से अजीब सा ही बंदा हो जाता है ना। तो अभी उसी बंदी ने मुझे शैम्पू जो है वो भी रिकमेंड किया था कि आप जो शैम्पू लगा रही हैं वो इतना ठीक नहीं है, तो आपके बाल वैसे ही थिन है तो आप ये वाला शैम्पू लगाएं। उन्होंने मुझे 3 लिख के दिए थे, तो मैंने सोचा जो भी मुझे मिला मैं ले लूँगी। फिर मुझे एक मिला था, वो मैंने शैम्पू और कंडीशनर भी ले लिया, मैं आपको दिखाऊंगी फिर कभी। तो अभी उसके बाद हस्बैंड और बच्चे जो थे ना वो लाइब्रेरी बैठे हुए थे, मेरा वेट कर रहे थे कि मैं फ्री हो ही जाऊं। तो पहले मैंने कटिंग करवाई थी, फिर मैंने थ्रेडिंग करवाई थी, थोड़े ना शशके मशके के लिए, कि चलो थोड़ी बहुत लुक जो है ना फिर चेंज ही हो जाए। बिल्कुल ही मैंने खुद को ना किसी दूर कोने में जैसे छुपा के रखा है ना वैसे रखा हुआ था। और अभी मेरा दिल है कि चलें खुद पे भी तवज्जो देनी चाहिए। अपनी जो लुक है ना अपने लिए भी बहुत मैटर करती है। ज़रूरी नहीं कि हम किसी के लिए तैयार हों या किसी के लिए ही सब कुछ करें, अपनी लुक आफ्टर करें। अपने लिए भी बहुत ज़रूरी है सजना संवरना और अच्छे लगना। मैं फिर वहीं चली गई थी और बच्चों को लेने के, अभी मैं फ़्री हो गई हूँ, आप भी आ जाएं। तो उसके बाद फिर हम घर चलते हैं। अगर कुछ और शॉपिंग करनी हुई तो वो कर लेंगे। लेकिन मौसम जो है ना वो बाहर इतना अच्छा नहीं था, आपने खैर देखा ही है, थोड़ा सा गीला ही था, बारिश कभी हो रही थी कभी स्टॉप हो रही थी। और यहाँ से बच्चों ने काफ़ी सारी बुक्स जो है ना वो भी ले ली थी, कि मतलब जब हसन आता है ना लाइब्रेरी वो बुक्स ले जाता है और फिर जब उनको वापस करना होती है तो फिर न्यू ले जाता है और वो वापस कर जाता है। तो इस तरह से ये जो सर्कल है ना ये चलता ही रहता है, बुक्स लेने का और देने का। तो वो ली थी। उसके बाद फिर हम गए थे लिडल पे शॉपिंग करने, क्योंकि ग्रॉसरी आज मेरे साथ ही हुई थी, बच्चे भी साथ ही थे। तो मैंने सोचा कि चलें जी हम जाते हैं, कुछ एक्स्ट्रा शॉपिंग भी कर लाते हैं, तो वो की थी। अभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि मैं पास हो चुकी हूँ, ड्राइविंग मैंने पास कर ली है अपनी। उस पर मुझे काफ़ी आपके कमेंट्स आए थे कि आप बताएं कि आपने कितना टाइम लिया, कितने लेसन लगाए, कैसे पास किया, कितनी बार आप फेल हुई, या सारा मतलब अपना ना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँ। तो वो मैं आपको बता देती हूँ। मैं आपके साथ कोई इतना मुझे झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। मुझे बहुत टाइम हो गया है लेसन लेते हुए। ये नहीं है कि मैंने सिर्फ कुछ 10-15 लिए हैं और मैंने अप्लाई किया था, मतलब टेस्ट दिया और मैं पास होगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने तो कुछ ज़्यादा ही मुझे लगता है ले लिया, क्योंकि उमायमा होने से पहले मैं लेसन ले रही थी, ठीक है जी। और उसके बाद मैंने थोड़े ही से लिए थे, और फिर उमायमा जब पैदा हुई है उसके बाद फिर से मैंने छोड़ दिया। और पहले भी हालत इतनी अच्छी नहीं होती, कभी ले लिया कभी छोड़ दिया। तो उमायमा के बाद फिर मैंने कुछ महीने जैसा कि छोड़ दिए थे, नहीं लिए थे लेसन। तो फिर ऐसा हुआ कि 2019 के एंड में तकरीबन नवंबर में या दिसंबर में, मैंने शेयर नहीं शायद किया था तब, क्योंकि न्यू मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट की थी तो मुझे आइडिया नहीं था मैंने क्या शेयर करना है कि नहीं करना। तो तब मैंने एक टेस्ट जो है ना वो बुक करवाया था, दिया भी था, और तब मैं हो गई थी फेल, क्योंकि तब मैंने लेसन भी कुछ ज़्यादा नहीं लिए थे। मैंने ये था कि देखूँ मैं क्या करती हूँ, कैसे वो पास करते हैं या नहीं करते। तो जनाब तब मैं फ़ेल हो गई थी, एक बार मैं फ़ेल हुई वो। उसके बाद मैं पाकिस्तान चली गई। आपको पता है कि फरवरी में पाकिस्तान हम गए थे, और जब वहाँ से वापस आए हैं तो तब ये कोरोना का चक्कर था। तो फिर मैंने अपने लेसन लेने ही बंद कर दिए थे, टेस्ट ही नहीं लिया था। उसी दौरान मेरी जो थ्योरी है ना वो भी एक्सपायर हो गई थी, वो फिर से मुझे करना पड़ी, अभी रिसेंटली की है मैंने वो भी। तो उसके बाद तो काफ़ी टाइम मैंने लेसन नहीं लिए, तकरीबन 1 साल तो मुझे लगता है कि मैंने नहीं लिए, जितना मुझे याद है 1 साल से ज़्यादा मैंने नहीं लिए। और फिर जब लेसन लेने स्टार्ट किए हैं और
تھیری آپ کو پتہ ہے کہ ایکسپائر ہوگی، وہ میں نے کیا، اور اس کے بعد پھر میں یہ بک کروانے کے چکر میں نا کافی ٹائم جو ہے نا وہ ہو گیا. تقریباً مجھے 4 ماہ کی ڈیٹ ملی تھی، 4-5 ماہ کی مجھے ڈیٹ ملی تھی جس میں میں نے ٹیسٹ جو ہے وہ بک کروایا تھا. تو اس طرح سے ہے کہ کافی یہ جو لمبا ٹائم ہے نا یہ گزر گیا، جس کے دوران میں نے زیادہ لیسن لیے ہی نہیں ہیں. مطلب کرونا کی وجہ سے تقریباً 1 سال سے اوپر تک میں نے نہیں لیے. امائمہ جب ہوئی ہے تب بھی میں نے کچھ نہیں لیے تھے، اس سے پہلے بھی نہیں. اور اگر ٹوٹل کی بات کی جائے نا، اچھا یہ بھی کہ میں نے کتنے پیسے لگائے ہیں، تو میں تو اتنا کیلکولیٹ نہیں کرتی. خیر میرے ہسبینڈ کی کیلکولیشن کے مطابق میں نے تقریباً 4,000 پاؤنڈ سے اوپر لگائے ہیں اپنی ڈرائیونگ لیسنس پہ اور جو ٹیسٹ تھے ان پہ. کیونکہ جب ہم نے ٹیسٹ دینا ہوتا ہے تو بھی 2 آورس کے لیے ہماری جو انسٹرکٹر ہے اس کے ساتھ ہم نے بک کرنا ہوتا ہے، تو پھر وہ بھی ظاہری سی بات ہے 2 آورس کے پیسے ان کو دینا پڑتے ہیں. ایوری ویک کے لیسن جب ہم لیتے ہیں وہ بھی دینا پڑتے ہیں. اور جو ہمارے ہاں لیسن کے پیسے تھے جب میں نے پہلے اسٹارٹ کیا تھا تب تھے جناب 24 پاؤنڈ، اور ابھی جب میں نے ختم کیا ہے تو 28 پاؤنڈ تھے. تو اسی حساب سے تھوڑا سا نا جیسے بیلنس کرا کے حساب تھوڑا سا کر کے نا، تو یہ 4,000 پاؤنڈ سے اوپر تھے، 5 سے نیچے اور 4 سے اوپر تک. تو اتنے پیسے میرے لگے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو اتنی مجھے لگتا ہے کہ آپ کو بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فوراً سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 10-12 لیسن لیے، 20-30 لیے اور پھر آپ اپلائی کریں تو ہو جائیں گے. اور بہت مجھے لگتا ہے قسمت اچھی ہو تو میں بھی ہو ہی جائیں، لیکن یہ بھی کوئی اتنے اچھے نہیں، اتنی جلدی پاس نہیں کرتے. سچ بتاؤں نا تو میرے ساتھ یہ پرابلم ہے کہ اگر آپ کا کمپیوٹر پہ بیٹھ کے کوئی ایگزام دینے والا ہے تو اس پہ مجھے ذرا بھی فکر نہیں ہوتی. مجھے پتہ ہوتا ہے کہ انشاءاللہ وہ میں کر ہی لوں گی. ٹھیک ہے میں بہت زیادہ نہیں لوں گی نمبرز، لیکن جو پاسنگ مارکس ہیں نا وہ تو میں لے ہی لوں گی. لیکن جب کوئی اس طرح انسان پاس ہوتا ہے نا، ایک پریکٹیکلی ہمارا ٹیسٹ لیتا ہے، تو میں بہت نروس ہو جاتی ہوں. تو مجھے ڈر ہوتا ہے کہ ابھی تو میں نے فیل ہونا ہی ہونا ہے. تو یہ ایک قدرتی بات ہوتی ہے کہ آپ ڈر جاتے ہیں اور کبھی کبھی آپ بہت اچھا کرتے ہیں پہلے، اور اسی ڈر کی وجہ سے آپ فیل ہو جاتے ہیں. تو فکر نہ کریں، ہو جاتا ہے یہ سب. اور پہلی بار کوئی بھی پاس نہیں ہوتا، مجھے لگتا ہے زیادہ تر لوگ تو فیل ہو ہی جاتے ہیں. تو میں بھی جناب فیل ہوئی ہوں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں نے پہلی بار دیا ہے اور میں پاس ہو گئی ہوں، ایسا بالکل نہیں ہے. اور ابھی تو میں بہت ڈری ہوئی تھی ویسے، لیکن پھر میں نے سوچا کہ ڈرنے کا کیا فائدہ. میں یہ سوچتی ہوں کہ میرے پاس ہے ہی نہیں بندہ جو بیٹھا ہوا ہے تو میں نے دیا ہے ٹیسٹ. ابھی اتنے ٹائم لیسن لینے کے بعد میں کافی بہتر تھی ڈرائیونگ پہ. میں خود کی تعریف بھی نہیں کروں گی، لیکن مجھے خود پہ نا بڑا بھروسہ تھا کہ میری ڈرائیونگ جو ہے نا وہ بہت اچھی ہے. کیونکہ کئی بار میں نے آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا ہے کہ ہسبینڈ جو ہے نا وہ کافی احتیاط کرتے ہیں اور میں اتنی نہیں کرتی. جب میں بھی ڈرائیو کرتی ہوں تو مجھے اس طرح کا ڈر نہیں تھا کوئی. تو وہ ابھی میں آپ کو کہوں گی کہ مجھ میں کوئی اتنا ڈر نہیں ہے ڈرائیونگ کرنے کا کہ کہیں میں کسی میں نہ لگا دوں، ٹھوک نہ دوں، کسی کو مار نہ دوں، میں نے یہ غلطی نہ کی ہو، وہ غلطی نہ کی ہو، اس طرح کا نہیں ہے. ہاں اگر مجھے کوئی ڈر ہے نا، جیسا کہ اس دن جو ایگزامینر تھا اس نے بھی کہا تھا کہ میری جو پارکنگ ہے وہ اچھی نہیں ہے، تو میں بھی یہی کہوں گی کہ پارکنگ میری سچ میں اچھی نہیں ہے. مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی اگر میں نے مطلب فارورڈ پارک کرنی ہے یا ریورس اس کو کرنا ہے یا ویسے پیرلل پارکنگ کرنی ہے، جو بھی کرنی ہے، تو اس میں تھوڑی سی نا جیسے کنفیوز ہو جاتی ہوں. تو یہ پرابلم میرے ساتھ ہے. لیکن اگر اوور آل دیکھا جائے تو ڈرائیونگ میری کافی اچھی ہے. اس پہ ہی زیادہ وہ زور دیتے ہیں. پارکنگ پہ وہ اتنی جلدی آپ کو فیل نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تو آپ کو اپنی جو ڈرائیونگ ہے نا اسی پہ دھیان دینا چاہیے. جو مجھ سے یہ پوچھتے تھے کہ کوئی ٹپ دے دے، تو بیسکلی تو یہی ٹپ ہے. اور یہ کہ جب بھی آپ ڈرائیو کریں تو دھیان رکھیں، ہر میرر میں ضرور چیک کریں. یہ وہ بہت نوٹ کرتے ہیں کہ آپ کتنا دیکھ رہی ہیں، دھیان رکھ رہی ہیں. جس سائڈ کو بھی آپ نے ٹرن کرنا ہے، جو بھی انڈیکیٹر دینا ہے اس طرف بھی، اور ساتھ وہی میررز جو ہے نا وہ بھی آپ نے لازمی دیکھنے ہیں. یہ وہ بہت دیکھتے ہیں. ان کا دھیان آپ کی منہ کی طرف ہی ہوتا ہے کہ اس کے جو ایکسپریشن ہے نا وہ بھی دیکھیں، اور دیکھیں کہ یہ صحیح طرح سے سب کچھ کر رہے ہیں یا نہیں. لین چینج جب کر رہے ہیں تو بھی آپ کیسے کر رہے ہیں، تو یہ وہ زیادہ فالو کرتے ہیں میرے خیال میں. جو میں نے نوٹ کیا ہے وہی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ابھی میں آپ کو کچھ اور تو بتا نہیں سکتی. تو بس یہی ہے میرا ایکسپیرینس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے جناب. دوسری بار میں پاس ہوئی ہوں. دوسری بار میری تھیری جو ہے وہ ہوئی ہے ڈن، کیونکہ پہلے ایکسپائر ہو گئی تھی اور تقریباً 4,000 سے اوپر میں نے پیسے جو ہے نا اس پہ لگا دیے ہیں. تو ابھی میں نے اور پیسے بالکل نہیں لگانے، کیونکہ ہسبینڈ کی گاڑی ہی ابھی میں چلاؤں گی جب تک وہ گھر سے کام کر رہے ہیں. 2 کاریں لے کے ہم نے کھڑی نہیں کرنی، اور ایکسٹرا ان کا جو خرچہ ہے نا وہ اٹھانے کا بھی ذرا بھی من نہیں ہے ہمارا. تو ابھی تھوڑا سا ذرا ہاتھ ہولہ رکھتے ہیں، اور پھر بعد کی دیکھی جائے گی. جب ہسبینڈ کام پہ جائیں گے تو پھر مجھے ظاہری سی بات ہے کار لینا پڑے گی. لیکن ابھی دور تک کوئی نشان نہیں ہے نہ ان کے کام پہ جانے کا اور نہ میرے کار لینے کا. ٹھیک ہے جی. اور بس جناب یہی تھی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو
تو پلیز ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، شیئر کیجیے گا اور کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ اور پریشان مت ہوئیں، ہر ایک کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، آپ گریں گے تو اٹھیں گے، گریں گے تو اٹھیں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔